अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, एक दफ़ा फिर ये बहस बड़े ज़ोर शोर से जारी हो गई है कि पाकिस्तान अमेरिका को अड्डे दे रहा है। CIA के जो चीफ़ है उनका खुफिया दौरा हुआ है पाकिस्तान का, और एक मजमून छपा है न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर। उसमें बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की गई हैं और उसी मजमून को बुनियाद बनाकर एक नया मुकालमा शुरू हो गया कि क्या पाकिस्तान कहीं अंदर खाने कोई डील तो नहीं कर रहा अमेरिका के साथ, पाकिस्तान अमेरिका को अड्डे तो नहीं दे रहा अफ़गानिस्तान के लिए, और एक नया तअस्सुर उभारने की कोशिश की जा रही है। ये आर्टिकल क्यों पब्लिश हुआ, इसके पीछे क्या मकासद है, इसके अंदर क्या क्या खौफनाक इंकिशाफात हैं, इस पे तो बात करेंगे ही। लेकिन सबसे पहले मैं आपको वो 4-5 जो मेन पॉइंट्स हैं वो बता दूं कि पाकिस्तान कभी भी, ये जिस तरह से एक मुकालमा शुरू कर दिया जाता है यहाँ जज्बाती अंदाज में कि पाकिस्तान कंप्रोमाइज़ कर रहा है डॉलर्स को देखकर, और पाकिस्तान एक दफ़ा फिर अफ़गानिस्तान की जो जंग है, जो अमेरिका की जंग है, उसको अपनी जंग बना रहा है। मैं इस पे आपको 5-6 ऐसे पॉइंट बता रहा हूँ कि पाकिस्तान कभी भी दोबारा उस जंग में नहीं कूदेगा। पाकिस्तान कभी भी अमेरिका को अफ़गानिस्तान की सरजमीन पे इस्तेमाल होने के लिए कोई भी रसाई नहीं देगा। ये बिल्कुल आप इस बात को जहन में बिठा लें। इसकी वजूहात क्या हैं? सबसे पहली वजह यह कि पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म अब इमरान खान हैं। वो इमरान खान जो ख़ुद इस चीज़ को बहुत गलत समझते रहे, वो इमरान खान जो इसने इसके ख़िलाफ़ बहुत एहतजाज किए, पूरी दुनिया में शोर मचाया कि जो ड्रोन अटैक्स हो रहे हैं ये जुल्म है, ये किसी मुल्क को ये हक नहीं पहुंचता। वो इमरान खान अब कैसे अपनी सरजमीन को अलाउ कर सकते हैं अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होने के लिए? ये आउट ऑफ क्वेश्चन बात है। आज के हालात में और उस वक्त के हालात में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। उस वक्त पाकिस्तान के पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं था अमेरिका के अलावा। आज पाकिस्तान के पास सैकड़ों ऐसे ऑप्शंस हैं। आज पाकिस्तान के सामने चाइना खड़ा है, आज पाकिस्तान के साथ रूस हाथ मिलाने के लिए तैयार है, पाकिस्तान के पास बेशुमार अदर ऑप्शंस हैं। तो इस चीज़ को तो आप जहन में रख लें कि इमरान खान के होते हुए कम से कम ये चीज़ नहीं हो सकती। ये क्यों नहीं हो सकती? इसकी और बहुत सारी वजहें। इसकी सबसे दूसरी वजह कि जब आप एक जंग को अपनी सरजमीन पे लेके आएंगे तो इसका मतलब है कि आप मज़ीद 30 साल पीछे चले जाएंगे। आप मज़ीद 30 साल के ज़ख्म दोबारा खोलना शुरू करेंगे। वो 30 साल के ज़ख्म जिन्होंने हमारी मईशत को तबाह बर्बाद किया, वो 30 साल के ज़ख्म जिन्होंने हमारे मुल्क के अंदर हर एतबार से अदम इस्तेकाम को जन्म दिया। दहशत गर्दी हुई, 1 लाख लोग उसकी नज़र हुए, हज़ारों बिलियन ऑफ डॉलर्स का हमें जो है वो नुकसान हुआ। आज तक हम उससे नहीं निकल सके। तो ये कैसे हो सकता है कि अफ़गानिस्तान की जंग अफ़गानिस्तान की सरजमीन पर लड़ने के बजाय पाकिस्तान उनको अपना कंधा फराम कर दे और अफ़गानिस्तान की जो शहरी मरे वो पाकिस्तान के तवस्सुत से मरे? ये भी कोई अक्ल वाला आदमी, कोई भी अक्ल वाला बड़ा फौजी ये चीज़ कभी भी नहीं सोच सकता, कभी इस चीज़ पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकता। सबसे बड़ी वजह इस वक्त पाकिस्तान के पास, मैंने आपको पहले कहा कि ऑप्शन हैं। चाइना का ऑप्शन है, BRI या CPEC, या इसके अलावा जो हमारे अभी रूस के साथ मुज़ाकरात चल रहे हैं, बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो बेस करते हैं पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के साथ जो अमन का मुआहदा, उस पर पाकिस्तान के और अफ़गानिस्तान के अच्छे पुरअमन माहौल पे बेस करते हैं। उनका फ्यूचर इसके साथ लिंक्ड है। ये कैसे हो सकता है कि आप चाइना को भी एक तरफ रख लें और 30 साल वापस हम उसी जगह पे चले जाएं, हम अमेरिका के कैंप में चले जाएं और हम उनको अपनी रसाई दे दें और हम उनको अपनी फ़ौजी अड्डे दे दें? बड़े अच्छे अच्छे नाम इस्तेमाल किए जाते हैं। काउंटर टेररिज्म होगा, इंटेलिजेंस शेयरिंग होगी, बॉर्डर पे जो है वो मैनेजमेंट बढ़ाई जाएगी। ये सब बातें हैं। बुनियादी बात, अमेरिका इस वक्त 20 साल बाद जब इस खित्ते से वापस जा रहा है तो उसके पास कोई भी ऐसा जवाज़ नहीं है जो CIA की अपनी रिपोर्ट्स हैं अफ़गानिस्तान को लेकर कि अगर अमेरिका वापस चला गया तो जो काबुल की हुकूमत है वो चंद दिनों के अंदर वापस अपने पाँव पे गिर पड़ेगी और उसका कब्ज़ा तालिबान वापस ले लेंगे उनसे। ये CIA खुद कहता है। इसलिए CIA ने कभी अफगानिस्तान के अंदर पीस को प्रमोट ही नहीं किया। उन्होंने अपने कुछ ग्रुप्स रखे, अपने कुछ एजेंट्स आगे रखे, उनको हुकूमतें दी, उनसे अपनी मर्जी के फैसले करवाए। और अब जब CIA वहाँ से वापस जा रहा है, अमेरिका वहाँ से वापस जा रहा है, तो उनको रिफिल करने के लिए, उनको कंपनसेट करने के लिए उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। तो उनके पास, वो पाकिस्तान को प्रेशर डाल रहे हैं कि हम बिल्कुल खाली हाथ यहाँ से ना लौटें, आप कम से कम हमें कुछ एक्सेस दे दें जिससे हम स्पाइंग कर सकें, हम इंटेलिजेंस हासिल कर सकें, हम दोबारा ड्रोन उन पे गिरा सकें। तो पाकिस्तान कभी भी ये चीज़ अब नहीं चाहेगा कि अफ़गानिस्तान के शहरी पाकिस्तान की सरजमीन से मरें।
اس کی بڑی وجہ یہ ہے، آپ کو کچھ دن پہلے یاد ہوگا افغانستان کے کچھ لوگوں نے ہماری ایک ایمبیسی پہ حملہ کیا. تو اس طرح کے آرٹیکلز اور اس طرح کے سینٹیمنٹ اسی لیے پروموٹ کیے جاتے ہیں کہ پاکستان کی کوئی ملٹری آفیشلز یا پاکستان کی کوئی پولیٹیکل جو لیڈرشپ ہے وہ ڈائلاگ کر رہی ہے افغانستان کے کو لے کر CIA کے ساتھ، اور تاکہ ان لوگوں کے اندر مزید نفرت آئے. اڈے دینے کا سیدھا سیدھا یہ مطلب ہے کہ ہم اس تباہی کو دوبارہ اپنے گھر لے آئیں، اس جنگ کو دوبارہ اپنے گھر لے آئیں جس سے ہم نے خدا کر کے جو ہے وہ چھٹکارا حاصل کیا ہے. تو یہ آرٹیکلز اس لیے پبلش کیے جا رہے ہیں، اس طرح ایک ہوا بنائی جا رہی ہے کہ جتنے بھی انٹی پاکستان سینٹیمنٹس ہیں افغانستان کے اندر ان کو پروموٹ کیا جائے، ان کو ہوا دی جائے، اور تاکہ وہ پاکستان سے نفرت کریں، تاکہ ان کو یہ لگے کہ پاکستان اس وقت جو ہے وہ دوہرا کردار ادا کر رہا ہے. اور یہ بنیادی طور پہ CIA کی ناکامی ہے. پاکستان ہمیشہ اس ایفرٹ کا حصہ بنے گا جس ایفرٹ سے افغانستان کے اندر امن آئے، جس ایفرٹ سے افغانستان کے اندر ایک سیاسی استحکام آئے، اور وہ پاکستان کی بقا کے لیے بہت ضروری ہے. ہر اعتبار سے پاکستان کسی بھی طرح امریکہ کے کیمپ میں نہیں جائے گا. پاکستان کبھی بھی امریکہ کو اتنے یہ جو اڈے اور جو انفارمیشن کی ایک ایکسیس مانگی جا رہی ہے وہ کسی صورت پاکستان قبول نہیں کرے گا. پاکستان کی جو اس وقت کی جو سیاسی قیادت ہے اس کے پاس بہت سارے ادر آپشنز ہیں. ہم بالفرض اگر امریکہ کے کیمپ سے، چونکہ ہم کافی حد تک تو نکل بھی گئے، ویسے نکل بھی جاتے ہیں، تو چائنا ہمارے دروازے پہ کھڑا ہے اور ہم کبھی بھی چائنا کو ناراض نہیں کر سکتے. ہم کبھی بھی اس استحکام کو جو ہم نے حاصل کیا پچھلے 20 سالوں میں اس کو واپس امریکہ کی خواہشات کی نظر نہیں کر سکتے. اور پھر ایک اور یہاں بڑا ایک دلچسپ فیکٹر ہے، کچھ عرصہ پہلے انہوں نے کچھ ہماری امداد کو بحال کر دیا. تو یہ قدرت اللہ شاب کی کتاب ہے ایک شاب نامہ، اس کا ایک جملہ مجھے یاد آتا ہے کہ امریکہ جب بھی آپ کو کوئی امداد دیتا ہے تو وہ اپنے مفاد کے ترازو میں رکھ کے دیتا ہے. ظاہر ہے CIA ضرور کوشش کرے گی، CIA کی بڑی کوشش ہوگی کہ اس وقت پاکستان ان کی مدد کرے، چونکہ ان کے پاس افغانستان کو انسرکل کرنے کے لیے اور کوئی جگہ نہیں ہے. نہ روس اس طرف کی ریاستوں کو الاؤ کر سکتا ہے، اور نہ کوئی ایران ان کے حق میں استعمال ہو سکتا ہے افغانستان کے خلاف. تو لے دے کے ان کے پاس جو ہے وہ جگہ بچتی ہے، وہ پاکستان ہے. چونکہ پاکستان نے اس سے پہلے بڑے اچھے کردار ادا کیے، ان کو ایک دی رہی ایکسیس 2011 میں جو معاہدہ کینسل ہوا تھا. تو اب بھی CIA کی ایک آخری کوشش ضرور ہے، اور جو لوگ اس کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں، اس کو پروموٹ کر رہے ہیں کہ پاکستان ایک دفعہ پھر امریکہ کے کیمپ میں چلا گیا ہے، تو ان کی یادداشت کے لیے اتنا عرض ہے کہ اب کے حالات میں اور اس وقت کے حالات میں زمین آسمان کا فرق ہے. اس وقت شاید پاکستان کے پاس آپشنز نہیں تھے، اس وقت شاید پاکستان کی جو سیاسی لیڈرشپ تھی وہ کمپرومائز تھی، اور اب وہ عمران خان جو خود اس چیز کی نفی کرتے رہے، جو خود سالہ سال سے اس چیز کو، اس تھاٹ کو پروموٹ کرتے رہے کہ یہ ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، وہ کیسے دوبارہ اس امریکہ کے کیمپ میں جا سکتے ہیں. تو یہ جو 5-6 گراؤنڈز میں نے آپ کو بتائیں، یہ ہر اس ٹاپ آفیشیل کو سمجھ آتی ہیں جس کا سالہ سال کا تجربہ ہے اس جنگ میں. اجازت دیجیے، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. خدا حافظ.